खुदावंद यीशु मसीह नासरी के ज़िंदा और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मुबारक कहता हूँ। खुदावंद का नाम बड़ा है और भला है और उसकी शफ़क़त अब्दी और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आपका दोस्त, आपका ख़ादम, आपका ये अदना सा हकीर ख़ादम, जी हाँ, तहसीन गुल खान आपसे मुखातिब है। और ये सिलसिला जो कि मैंने जिसका ज़िक्र लास्ट वीडियो में भी किया है, मुकाशवा की किताब की वर्स बाय वर्स स्टडी एंड वी कैन कॉल इट वर्स बाय वर्स स्टडी या आयत ब आयत स्टडी और उसकी तालीम, और इसको देखना कि मुकाशवा की किताब में क्या क्या लिखा है, उसमें क्या भेद छुपे हैं। जबकि इसका नाम मुकाशवा है, यानी कि रिवील कर दी गई है ये किताब, लेकिन उसके बावजूद इसमें बहुत सी ऐसी भेद की बातें हैं जिसको समझने के लिए उस जहन की बात है, उस जहन की ज़रूरत है जिस पर खुदा का रूह ठहरा है। सो मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि आप सब पूरे खुले दिल के साथ दुआ करें। हम सब दुआ करते हैं, जैसे मैं भी दुआ करता हूँ कि खुदावंद अपने पाक रूह की हिदायत मुझे दे, हम सबको दे, और हम सब मिलकर खुदावंद के कलाम की बातें सीखें, समझें और खुदावंद के कलाम को अपनी ज़िंदगी में आने की जगह दें। आप सब ने जो इसका पहला हिस्सा था, पहले बाब की पहली 7 आयत हमने लास्ट वीडियो में सीखी, उसको डिस्कस किया, उसके बारे में जाना। आप सब ने बहुत उसको पसंद किया है, मैं आप सबका मशकूर हूँ। और आप अपनी फ़ीडबैक हमें दे सकते हैं अगर आप ईमेल पर जाएं tehseen.gul@gmail.com। अगर आप फेसबुक पे हैं, आप फेसबुक पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं, या फिर मेरी ईमेल एड्रेस है tehseen.gul@gmail.com, TEHSEEN tehseen.gul gul@gmail.com। हमें आपकी दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और एक नया सिलसिला शुरू करना चाहते हैं मिनिस्ट्री के वाले से। जैसे आपको मालूम है कि हमारा ताल्लुक़ किसी भी मिनिस्ट्री से, किसी भी तंजीम से, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से, डिनोमिनेशन से नहीं, बल्कि इस कलाम से है, कलाम मुक़द्दस से है, इसकी बातों से है और आप सब से है। हम सब मसीह एक दूसरे से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरे लिए मसीह को जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, मेरे लिए इसके कलाम पर अमल करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इससे ज़्यादा कि मैं जो है किसी ऑर्गेनाइजेशन डिनोमिनेशन का हिस्सा बनूं। बहुत सारे लोग जो हैं वो इतराते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो इस चीज़ को हरफ़ आखिर समझते हैं कि मैं फ़लाँ डिनोमिनेशन से, जैसा कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में कहा कि ये जो डिनोमिनेशंस हैं, ये जो ग्रुप्स हैं, ये इंतज़ामी बुनियाद पर होने चाहिए, लेकिन कलीसियाएँ जो हैं वो सब एक ही हैं। खुदावंद के नाम को जो लेता है वही निजात पाएगा, और यही चीज़ हमें अपनी ज़िंदगी में देखनी है। सो आपसे गुजारिश है कि आप हमारे साथ प्रेयर पार्टनर बने। अगर आप प्रेयर पार्टनर बनना चाहते हैं तो आप को ईमेल एड्रेस मैंने दिया है। उसके अलावा हमारी वेबसाइट पर जाएं yesumasi.co.uk। और एक और गुजारिश आपसे करूंगा कि अगर आप फाइनेंशियली तौर पर हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, क्योंकि इस मिनिस्ट्री को एक्सपैंड करने के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी कोई फंडिंग या कोई ऐसा नहीं है सोर्स, या हम कोई किसी तंजीम से ताल्लुक़ नहीं रखते, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम इस मिनिस्ट्री को बढ़ाएं और ज़्यादा इसके वसीला से खुदा का काम हो, तो आप हमारे साथ फाइनेंशियल पार्टनरशिप में आ सकते हैं। आप अपनी दायकी या हदिये के ज़रिए हमें सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपके दिल में खुदा ये डाले कि आप ऐसा करना चाहते हैं तो आप उसकी डिटेल के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन या ऑन द वीडियो ये डिटेल्स आपको शायद ना बता पाऊँ। tehseen.gul@gmail.com पर मुझे रब्ता करें, एंड देन आई विल लेट यू नो कि आप हमें कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन सपोर्ट सिर्फ उसी सूरत में करें अगर आप इस तालीम से, अगर आप इस खिदमत से, मेरी इस जान फिशानी से अगर आपको बरकत मिलती है, क्योंकि भेड़ को जहाँ से खाना या खुराक मिले वहीं वो दूध देती है। यानी मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि अगर आपको वाकई ही इस मिनिस्ट्री से, अगर आपको वाकई इस खिदमत से बरकत मिलती है, तो आप हमें सपोर्ट ज़रूर करें, दुआ के वसीला से, अपने हदिया के वसीला से, या फिर दायकी के वसीला से। और इसकी डिटेल अगर आपको चाहिए मुझसे तो आप प्लीज़ मुझे बता दें, तो मैं आपको ईमेल में भेज दूँगा। यूहन्ना आरिफ का मुकाशवा जैसा किताब का टाइटल है, लेकिन हम ये बखूबी जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का ये मुकाशवा है। खुदावंद यीशु मसीह ने ये रिवील की बातें यूहन्ना के ऊपर, और इसमें से हम सीख रहे हैं। हमने पहली 7 आयत जो है मुकाशवा की किताब के पहले बाब में से हमने लास्ट वीडियो में सीखी। अब हम 8वीं आयत से इसका जिक्र करेंगे, लेकिन मैं 7वीं आयत को दोबारा रीकैप करना चाहूँगा। लिखा है कि देख वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आंख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा वो भी देखेंगे,
और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे, बेशक आमीन। अब यह है कि खुदावंद यीशु मसीह बादलों के साथ आएंगे। खुदावंद यीशु मसीह बादलों के साथ क्यों आएंगे, मेरे साथ देखें। एक हवाला मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं कि ये बादलों का क्या मतलब है। मेरे साथ देखें इब्रानियों का खत, उसका 12वां बाब और उसकी पहली आयत हम देखेंगे कि जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है। ये जो बादल हैं जिनके साथ खुदावंद आएंगे, ये लिटरल बादल भी हैं। बहुत सारे लोग समझते हैं कि उस दिन बादलों वाला दिन होगा, जरूरी नहीं है, क्योंकि आप देखें कि दुनिया में जब खुदावंद यीशु मसीह आएंगे तो कहीं दिन होगा, कहीं रात होगी, कहीं बादल होंगे, कहीं बादल नहीं होंगे, और कहीं बारिश हो रही होगी, कहीं तूफान आ रहा होगा, कहीं ज़लज़ला आ रहा होगा, कहीं जो है मौसम बहुत खुशगवार होगा। तो ये एक वेदर कंडीशन खुदा ने नहीं बताई कि वो बादलों के साथ आ रहा है, दैट मीन्स के खुदावंद आ रहे हैं और बादलों के साथ आएंगे। हालांकि लिटरल बादल या बदली का जिक्र है जब खुदावंद यीशु मसीह इमाल की किताब में बुक ऑफ एक्ट्स में आसमान पर गए, तो लिखा है कि उनके देखते ही देखते, इमाल की किताब पहले बाब की 8वीं आयत में देखें और उससे आगे हम पढ़ें 12वीं आयत तक, तो लिखा है कि वो उनकी आंखों के सामने उठा लिया गया और एक बदली ने जो है वो उसे छुपा लिया। लेकिन जब ऊपर गया तो वो बदली थी, छोटा सा एक बादल था जो कि आने वाले बादलों का एक पेश खैमा था। जी हाँ, और वो पेश खैमा क्या था कि जब वहां पर फरिश्ते खड़े थे तो उन्होंने 12 शागिर्दों से कहा कि यही यीशु, ये और कोई नहीं बल्कि यही यीशु जिसको तुमने देखा, जिसको तुमने जाना, जिसके साथ तुमने बातें की, जिसके साथ तुमने जो है वो वक्त स्पेंड किया, और जिसने स्लीप पर अपनी जान दी और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, यही यीशु, यानी कादिर मुतलिक जो था, जो है, जो आने वाला है, यही यीशु आज जो आंखों के सामने आसमान पर गया है वो ही वापस आएगा। लेकिन जब वो गया तो एक बदली ने उसे छुपाया, लेकिन जब वापस आएगा तो वो बादलों के साथ वापस आएगा। इसकी जो है वो तमसील या इसका एक्सप्लेनेशन ये है कि जब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर गए तो कलीसिया जो थी या ईमानदार जो थे, एक हैंडफुल जमात थी, एक मुट्ठी भर लोग थे, यानी कि 120 की वो जमात थी और 12 रसूल थे। एक छोटी सी बदली या एक छोटा सा बादल सा नजर आता था, जैसा कि एलीशा के दौर में हम देखते हैं कि जब वो वहां पर बारिश की, एलिया के दौर में देखते हैं बारिश की बात होती है, तो वो लिखा है कि हाथ के बराबर बादल सा नजर आया। तो एलिया ने कहा कि अखीब को कि जा भाग जा, तेरे पहुंचने से पहले जो है वो बारिश शुरू हो जाएगी। और यही चीज हम देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर गए तो एक छोटी सी बदली ने उनको छुपाया, लेकिन जब वापस आएंगे तो बादलों के साथ आएंगे। जिसका मतलब यह है कि कलीसिया तब मुट्ठी भर लोगों पर मुश्तमिल थी, लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह आएंगे तो गवाहों का एक ऐसा बड़ा बादल होगा वहां पर, एंड इतने ज्यादा लोग होंगे, ईमानदार होंगे, उन सब के साथ खुदावंद वापस आएंगे। मत्ती की इंजील में अगर हम देखें, मत्ती की इंजील 24वां बाब और लिखा है, और उसकी 27वीं आयत में पढ़ूंगा, लिखा है कि जैसे बिजली पूरब से कूद कर पश्चिम तक जाती है, वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। जहां मुर्दार हैं वहां गिद्ध जमा हो जाएंगे, और फौरन उन दिनों की मुसीबत के बाद सूरज तारीक हो जाएगा और चांद अपनी रोशनी ना देगा और सितारे आसमानों से गिरेंगे और आसमानों की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा और उस वक्त जमीन की सब कौमें छाती पीटेंगी और इब्ने आदम को बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आसमान के बादलों पर आते देखेंगी। ये एक और जो है मिसकंसेप्शन, जिसमें किसी और दिन मैं एक वीडियो बनाऊंगा जो कि इस टॉपिक को सेर हासिल तौर पर कवर कर सके, रैप्चर बिफोर या आफ्टर ट्रिब्यूलेशन। बहुत सारे लोग जो ये कहते हैं या सोचते हैं कि शायद पहली आमद में खुदावंद यानी सेकंड कमिंग के भी 2 हिस्से बना दिए गए, और उसमें पहले हिस्से में कहते हैं कि वो सिर्फ बादलों तक आएंगे, जमीन तक नहीं आएंगे, और उसके बाद जब मुसीबत चली जाएगी तो फिर जमीन पर आएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है, बाइबल में लिखा है कि उन मुसीबत के बाद ऐसा होगा। और ये जो बादल हैं लिटरली ऐसे नहीं है कि खुदावंद को 300-400 फुट की बुलंदी पर खड़े रहेंगे और उसके बाद वापस चले जाएंगे, ऐसा कतन नहीं है। बादलों का जो मतलब है वो आप और मैं, यानी कि ईमानदार लोग हैं जो खुदावंद के घर में बादल की मानद हैं, उस गवाहों के बादल की मानद हैं जो खुदा के घर में हम पेश किए जाते हैं। और ये बादल जो है एक और चीज का पेश खैमा है कि जब
अहद के संदूक से पहले जो पाक मकान था, जब खैमा इज्तिमा की हम तालीम को देखते हैं तो लिखा है कि पहला जो मकान था उसको आम एरिया कहते थे, उसके बाद पाक मकान आता था और उसके बाद पाक तरीन मकान आता था। और क्या होता था कि जब काहिन बखूर चढ़ाता था मज़बा के ऊपर, खुदा की प्रस्तिश की जाती थी, तो लिखा है कि वो घर जो है वो धुएं से, उस बादल से भर जाता था। सो ये जो बादल हैं अगेन ये उस ईमानदारों की प्रस्तिश को भी जाहिर करते हैं, हमारी प्रेजेंस को जाहिर करते हैं। सो खुदावंद यीशु मसीह जब आएंगे और बादलों के साथ आएंगे, दैट मीन्स कि हम हवा में उड़कर खुदा का इस्तकबाल करेंगे और खुदावंद के साथ वापस आएंगे। और हम बादल इसलिए भी लगेंगे क्योंकि मुकाशवा की किताब में हम देखें और उसकी 7वें बाब में हम जाएं तो लिखा है कि इन बातों, उसकी 9वीं आयत में मैं देखूंगा 9th वर्स, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं, हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले जुबान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफेद जामे पहने और खजूरों की डालियां अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बर्रा के आगे खड़े हैं। ये सफेद जामे पहने लोग जो हैं, हम चूंकि सफेद कलर के कपड़े पहने होंगे, हम रूहानी बदन में होंगे, हम जलाली बदन में होंगे, हमारी चेहरे और शक्लें चमक रही होंगी, इसलिए हम बादल जैसे दिखेंगे। और फिर लिखा है कि जिन्होंने उसे छेदा, हर एक आंख देखेगी, लेकिन जिन्होंने उसे छेदा, यानी कि ये यहूदा के कबीले का जिक्र हो रहा है कि जिन्होंने उसे छेदा यानी यहूदा का कबीला, वो भी देखेंगे और जमीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे और सारी कौमें छाती पीटेंगी। क्यों? क्योंकि ये वो लोग होंगे जो नीचे रह गए, ये वो लोग होंगे जिन्होंने मसीह के कलाम पर ईमान ना लाया, लेकिन जब वो उसको आते हुए देखेंगे और रोएंगे और चिल्लाएंगे और वो मातम करेंगे, इसलिए क्योंकि वो उस आमद में बर्रा की शादी की ज़ियाफत में शामिल ना हो सके। हर चंद के वो उसको आते हुए देखेंगे, लेकिन उनके पास जलाली बदन नहीं होंगे। उनको तब एहसास होगा कि हमें ये मैसेज दिया गया और हमने इस मैसेज को ठुकरा दिया, हमें ये खुदा का कलाम पहुंचा और हमने इस कलाम को अपने दिलों में आने की जगह ना दी। हमें खुदा ने जो है वो अपने बंदों के जरिए, अपने रसूलों, नबियों, अपने खादमों, इवेंजलिस्ट, पादरियों और उस्तादों के जरिए जो है वो अपने कलाम की समझ और उस पैगाम को दिया और हमने अपने दिलों को ना खोला। हम सोते ही रहे, हमारी आंखें बंद थी और हम नंगेपन में पड़ गए और उसी नंगेपन में जो है हमें खुदावंद आया और हम नंगे ही रह गए। वहां पे हमें जो है वो चांस मिला, लेकिन हमने उसको अवेल नहीं किया। तो मेरे अजीजों, अब आपके ऊपर ये है कि आप आज इस कलाम को सुने और अपनी जिंदगी खुदावंद को दें, क्योंकि अगर आप अपनी जिंदगी खुदावंद को देते हैं तो आप भी उस बादल का हिस्सा बनेंगे जो खुदावंद के साथ आने वाला है। खुदावंद अपने लाखों ईमानदारों के साथ, अपने लाखों लाख ईमानदारों के साथ आएगा, जैसा यहूदा के खत में लिखा है। मेरे साथ एक पेज पीछे भी जाकर देख सकते हैं। यहूदा का खत, उसका 14वीं आयत लिखा है कि इनके बारे में हनूक ने जो आदम से 7वीं पुष्प में था पेशनगोई की कि देखो खुदावंद अपने लाखों मुकद्दसों के साथ आया। अगर हम ईमान लाते हैं, अगर हम खुदावंद के इस मुकाशफा पर यकीन करते हैं, अगर हम ये कहते हैं कि हाँ मेरा खुदावंद जो कि मर गया था अब जिंदा हुआ है, आसमान पर है और वहां से वो अदालत करता है, वहां से वो आने वाला है और हम सब के गुनाहों का हिसाब जो है उसके हाथ में है। अगर हमने अपने आप को खुदावंद के हुजूर में पेश कर दिया है और हमने अपने आप को खुदावंद के लहू से नहा लिया है हमने, और हमने खुदावंद के लहू पर ईमान रख लिया है, तो हमारे गुनाहों का हिसाब सिफर हो गया, यानी कि हमारे गुनाहों का कफारा या फिदिया हमें मिल गया। और अगर हमने नहीं किया तो हम उस लोगों का हिस्सा होंगे, उन कबीलों का, उन कौमों का हिस्सा होंगे जो छाती पीटेंगी, रोएंगी और चिल्लाएंगी और कहेंगी कि हाय काश उस वक्त हमें अकल आ जाती, हाय काश उस वक्त हम थोड़ा सा ध्यान देते। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा पर कोई भी इल्जाम नहीं लगा सकता। उस वक्त इल्जाम सिर्फ और सिर्फ मुझ पर और आप पर होगा, हम पर होगा, अगर हम अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं देंगे। 8वें वर्ष में आते हैं, लिखा है कि खुदावंद जो है, जो था और जो आने वाला है। अब यही जो है वो मैसेज हमें दिया गया है, जैसा कि हमने पिछले प्रोग्राम में भी देखा। आइज़ाया 48 में हमने पढ़ा कि वो जो था, जो है और जो आने वाला है, अव्वल और आखिर, अलिफ और ताव,
جو کہ الفا اور اومیگا ہے. لکھا ہے کہ یعنی قادر مطلق فرماتا ہے کہ میں ہی الفا اور اومیگا ہوں. آئی ایم دی الف اینڈ دی تا. میں الف ہوں اور بڑی یہ ہوں. میں اے بھی ہوں اور زیڈ بھی ہوں. یعنی خداوند یہ کہہ رہا ہے کہ میرا نہ کوئی شروع ہے نہ کوئی آخر، بلکہ میں ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہوں. لیکن جو کروشل بات یہ ہے کہ جو تھا اور جو ہے اور جو آنے والا ہے، یہ ہمیں ضرور ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ بہت جلد آنے والا ہے اور ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. الف تاء is a Hebrew expression as well for the Messiah، کیونکہ گاڈ ہیڈ میں، خدا کی ذات میں جو کہ ثالوث ہے، جس میں ہم خدا کو باپ کے طور پر، خدا کو بیٹے کے طور پر اور خدا کو روح القدس کے طور پر دیکھتے ہیں. اور الف تاء جو ہے وہ مسیح کا، جو کہ یسوع مسیح جو بیٹا ہے، خدا کی ذات کا جو حصہ ایز اے بیٹا ہے، اس کا یہ نشان ہے. اور یہی ہم پڑھتے ہیں پیدائش کی کتاب کی پہلی آیت میں بھی، اور آخر تک ہم اس کا ذکر ہم دیکھتے ہیں. اس کے اوپر بھی الف تاء کے اوپر ایک بہت لمبی سٹڈی ہے، جس کے اوپر میں کسی اور دن آپ کو اس میں اور زیادہ ایکسپلین کروں گا ود گرافکس اینڈ ود ہیبرو لیٹرز اینڈ ایوری تھنگ. لیکن ایک چیز یاد رکھیں، الف تاء یا الفا اومیگا کا مطلب یہی ہے کہ سارا کچھ خدا کے ہاتھ میں ہے. میرے عزیز و بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ میرے اختیار میں، میرے ہاتھ میں یہ چیزیں آ گئی ہیں، اب میں جو ہے اپنی زندگی کے کنٹرول میں ہوں، میں نے جو فیصلے کیے ہیں وہ میں نے اپنی زندگی کو اب سیکیور کر لیا ہے. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ ایسے ایسے فیصلے کرتے ہیں، اپنے آپ کو بینکوں میں پیسے رکھتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ڈپازٹ سیف بنا کر رکھتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مختلف چیزوں میں انویسٹ کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اپنا فیوچر جو ہے وہ سیکیور کر لیا ہے، اب مجھے 20-25 سال تک کوئی فکر نہیں ہے. زیورات بناتے ہیں. بہت سارے لوگ دنیا پر مال و دولت اکٹھا کرتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اچھی اچھی پوزیشنوں کی خاطر، اچھی اچھی نوکریوں کی خاطر لوگوں کی سفارشیں حاصل کرتے پھرتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ رشوتیں دیتے ہیں تاکہ ہمیں ایسا سٹیٹس مل جائے کہ ہم سیکیور ہو جائیں. لیکن میرے عزیزو، سیکیور اگر ہونا ہے تو خدا میں ہو، کیونکہ لکھا ہے کہ وہی جو تھا جو ہے آنے والا ہے، وہی الفا اور اومیگا ہے. ہماری زندگی کا آغاز بھی وہی ہے، انجام بھی وہی ہے. اس بیوقوف آدمی کی مانند ہم نہ بنے جس نے اپنے کھتے بھر لیے اور کہا کہ اے میری جان کھا پی اور عیش کر، اور پھر کیا ہوا؟ خداوند نے کہا کہ اے بیوقوف، اے نادان، آج ہی تیری جان تجھ سے لے لی جائے گی، آج ہی تیری روح قبض ہو جائے گی، اور کیا فائدہ ان چیزوں کا. تو ہمیں یہ چیز دیکھنی ہے کہ یہ دنیا فانی ہے، اس دنیا میں چیزیں یہیں پر رہ جائیں گی، لیکن اگر کوئی چیز ہمیشہ تک قائم رہے گی وہ خداوند خدا کی ذات ہے، اور ہمارا ایمان خدا پر، وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی اور بادشاہی دے گا. جس طرح وہ تھا جو ہے جو آنے والا ہے، جس طرح وہی الفا اور اومیگا ہے. اگر ہم اس کے حکموں پر چلیں گے، اس کے منہ کی باتوں پر عمل کریں گے، اس کے جو منہ سے شریعت یا اس کے احکام نکلے ہیں ان کو مانیں گے، اپنی زندگی میں ان کو آنے کی جگہ دیں گے، اگر ہم خداوند کی باتوں پر ٹھیک طرح سے عمل کریں گے اور ایمان اس پر لے کر آئیں گے، تو پھر ہم بھی خداوند کے ساتھ اس ایٹرنٹی میں، اس ہمیشگی میں، اس ابدیت میں شامل ہو جائیں گے. یہ آپ کے لیے جو ہے وہ چوائس ہونی چاہیے. 9ویں آیت میں جب ہم جاتے ہیں تو لکھا ہے کہ میں یوحنا جو تمہارا بھائی اور یسوع کی مصیبت یا یسوع میں جو مصیبت ہے اور بادشاہی اور صبر میں تمہارا شریک ہوں. خدا کے کلام اور یسوع کی نسبت گواہی دینے کے باعث اس ٹاپو میں تھا جو پتمس کہلاتا ہے. یہاں پر جو رائٹر ہے اس نے اپنا نام اور ایڈریس دیا ہے. اس نے کہا کہ میں جو ہوں، میں یوحنا ہوں جو تمہارا بھائی ہوں، اور میں پتمس میں ہوں جس وقت یہ کتاب لکھ رہا ہوں. اور اس نے اپنے بارے میں بتایا. اب پتمس جو ہے وہ ایک دنیا کا حقیقی جزیرہ ہے. یہ رومن ایمپائر میں تھا اور یہ میڈیٹرینین کے اندر ہے. اگر ٹرکی کے ایریا کے پاس ہے، اگر آپ کوئی جانا چاہے تو وہاں پر جا بھی سکتے ہیں. یہ میڈیٹرینین کے ایریا میں ہے. آج بھی لوگ پتمس میں جاتے ہیں اور وہاں پر ان یادگاروں کو دیکھتے ہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ یوحنا وہاں پر کر کیا رہا تھا؟ کر یہ رہا تھا، لکھا ہے کہ یسوع کی نسبت گواہی دینے کے باعث وہاں پر اس کو قید کیا گیا تھا. آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر ہم ہسٹوریکل بکس پڑھیں، رسولوں کے اعمال میں زیادہ رسولوں کی شہادتوں کا تو ذکر نہیں ہے، صرف یعقوب کے بارے میں ہے جس کا سر قلم کیا گیا تھا. لیکن باقی رسولوں کی شہادتوں کے بارے میں پڑھیں تو یہ یوحنا کے علاوہ باقی جتنے بھی رسول تھے سب شہید ہوئے
یعنی کہ سب کو کسی کو تلوار یا آرے سے یا ان چیزوں کے ساتھ قتل کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا، ان کے سر قلم کیے گئے یا ان کو مار دیا گیا، لیکن واحد یوحنا ایسا تھا جس کو مارنے کی کوششیں کی گئیں لیکن وہ نہ مرا، اس کو تیل کے کڑاؤ میں پھینکا گیا، اس کو زہر پلایا گیا، لیکن کیا ہوا کہ خدا کے کلام کے مطابق، جیسا مرکز کی انجیل اس کے آخری باب 16 میں لکھا ہے کہ تمہیں وہ آگ میں پھینکیں گے، تمہیں وہ زہر پلائیں گے، سانپوں کو اٹھا لو گے لیکن کوئی ضرر نہ پہنچے گا۔ اور یوحنا کی زندگی میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا کا کام ہوا کہ اس کو وہ مار نہیں تھے سکتے، اور کیا ہوا کہ وہ اپنی نیچرل ڈیتھ مرا، کیونکہ خدا نے اسے یہ کام لینا تھا اور وہ پتمس کے جزیرے میں موجود تھا۔ اور 10ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن تھوڑا سا واپس پیچھے جائیں، لکھا ہے کہ یسوع کی مصیبت اور بادشاہی اور صبر میں تمہارا شریک ہوں۔ سو یہ ہے کہ یوحنا کی جو گریٹنس تھی اس میں یہ تھا کہ وہ اپنے آپ کو بڑا نہیں کہہ رہا، وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں چونکہ یسوع میں سفر کیا سب سے زیادہ، میں تم سے بڑا، بلکہ اس نے اپنے آپ کو باقی بھائیوں کے لیول پہ بتایا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی ہے کہ بادشاہی اور صبر میں تمہارا شریک ہو۔ دیٹ مینس کہ ہمیں بھی اگر خدا کے مکاشفوں کو جاننا ہے، ہمیں بھی اگر خداوند کی گہری باتوں کو سمجھنا ہے، تو ہمیں اس کی بادشاہی کو اپنی زندگی میں جگہ دینی ہوگی، اس کے دکھوں میں ہمیں اپنے آپ کو شریک کرنا ہوگا، ہمیں صبر کرنا ہوگا، اور بادشاہی کی سوچ اور اس مصیبت کو جو ہے وہ برداشت کرنا ہوگا جو بادشاہی کے باعث، یسوع کی گواہی کے باعث ہماری زندگیوں میں آتی ہے۔ اور ایک اور بات اس سے نکلتی ہے کہ جب ہم یسوع کی گواہی دیتے ہیں یا سنتے ہیں، جب ہم بادشاہی کے جو ہے وہ چکر میں پڑ جاتے ہیں، جب خدا کی بادشاہی کی لو لگ جاتی ہے ہمیں، تو پھر مصیبتوں کا آنا اور صبر کا امتحان بھی بڑا ہی ضروری ہے، کیونکہ ابلیس پھر آپ سے جنگ کرتا ہے اور وہ آپ کو گرانے کی کوشش کرتا ہے۔ پہلے اس کی بادشاہی کی تلاش کرو، پھر سب چیزیں تمہیں مل جائیں گی۔ ہماری زندگی میں اگر ہم ریئلٹی کے طور پر لیں، جس طرح آپ کا گھر آپ کی ریئلٹی ہے، آپ کے بچے، آپ کی بیوی، آپ کا ہسبینڈ، آپ کے بہن بھائی، ماں باپ آپ کے لیے ایک ریئلٹی ہے، اس طرح یسوع مسیح ناصری بھی ایک ریئلٹی ہے، اس طرح خدا کا کلام بھی ایک ریئلٹی ہے، یہ بادشاہی جو ہماری آنکھوں کے سامنے سے اوجھل ہے، ریئلٹی ہے۔ اب جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ دنیا میں اتنے سارے کنٹریز ہیں، ہم نے سب تو نہیں دیکھے، لیکن ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ سب کنٹریز ایک ریئلٹی ہیں، دنیا میں وہ موجود ہیں۔ اگر کوئی شخص آپ کو کہے کہ میں زیمبیا گیا تھا، تو آپ کو معلوم ہے کہ زیمبیا ایک کنٹری ہے۔ اگر کوئی آپ کو شخص کہے کہ میں ایکواڈور چلا گیا تھا، تو وہ بھی ایک کنٹری، آپ کو معلوم ہے کہ وہ ایک کنٹری ہے۔ تو دیٹ مینس کہ ہمیں جو ہے وہ بادشاہی کے بارے میں بھی ایسے ہی سوچنا چاہیے۔ جب کوئی شخص آپ کو یہ کہے کہ خدا کی بادشاہی جو کہ آسمان پر ہے بہت نزدیک ہے اور خدا اپنے تخت پر بیٹھا ہے، تو ہمیں ماننا چاہیے، یقین کرنا چاہیے، چاہے ہمیں نظر نہ آئے لیکن ہمیں معلوم ہے کہ ایسا ہی ہے۔ 10ویں آیت لکھا ہے کہ خداوند کے دن روح میں آ گیا اور اپنے پیچھے نرسنگے کی سی یہ آواز، ایک بڑی آواز سنی کہ جو کچھ تو دیکھتا ہے اس کو کتاب میں لکھ۔ یہ 11ویں آیت پڑھ رہا ہوں۔ 7 کلیسیاؤں کے پاس بھیج دے، یعنی افسس، سمرنا، پرگمن، تھواتیرا، سردیس اور فلدلفیا اور لدیکیا۔ یہ 7 کلیسیائیں ہیں جن کا ذکر ہے، لیکن جو میں بتانا چاہتا ہوں کہ لکھا ہے کہ خداوند کے دن۔ خداوند کا دن کون سا ہے؟ دا ڈے آف دا لارڈ۔ یہ سبت کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ خداوند نے ایک ہی دن کو مخصوص کیا، اور لکھا ہے کہ جب خدا نے کائنات کو بنایا اور 6 دن خدا نے کام کیا، 6 دن میں ساری کائنات کی تخلیق کی، اور 7ویں دن لکھا ہے کہ جب وہ فارغ ہوا اپنے کام سے تو اس نے آرام کیا اور اس دن کو پاک اور مقدس اور مقدم ٹھہرایا۔ سبت کے اوپر ایک پورا پروگرام درکار ہے جو کہ میں اگین وہ کروں گا۔ یہی اس لیے میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمارے لیے ہمیں سپورٹ کریں تاکہ ہم یہ سب پروگرامز بنا سکیں آپ کے لیے، جس طرح ہمیں ٹائم ملتا ہے ہم ضرور بناتے ہیں۔ بھلا اس بھائی کا، یونس فیلبوس صاحب کا، جنہوں نے ہمیں یہ خوبصورت کیمرہ دیا ہے جس کے وسیلہ سے یہ پروگرامز اب اچھی کوالٹی میں آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اور ان تمام دوستوں کا جنہوں نے اس وقت جب میں نے کیمرے کی اپیل کی تھی آپ نے مدد کی، حامی بھری، اور آپ نے ساتھ دیا، ساتھ کھڑے ہوئے۔ سو اگین میں آپ سے گزارش کروں گا، لکھا ہے کہ خداوند کے دن، سبت والے دن جو خدا کا دن ہے، اس دن کیا ہوا، اور اس میں 2 طرح کا ذکر ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ سبت کا دن تھا، دوسرا وہ عید کے دن کو بھی خدا کا دن کہا گیا ہے۔ سو خدا کے دن جو ہے وہ روح میں آ گیا اور اپنے پیچھے نرسنگے کی سی آواز سنی۔ اب خدا کی آواز کی بات ہو رہی ہے۔ اگر ہم مکاشفہ 4 باب میں دیکھیں اور اس کی پہلی آیت میں لکھے کہ ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان میں ایک دروازہ کھلا ہے، اور جس کو میں نے پیشتر نرسنگے کی سی آواز سے اپنے ساتھ باتیں کرتے سنا تھا،
وہی فرماتا ہے کہ یہاں اوپر آ جا. اب یہ جو بات ہو رہی ہے خداوند کی آواز ایسی ہے کہ لگتا ہے جیسے نرسنگے کی آواز ہے. نرسنگا جو ہے وہ پرستش کا نشان ہے. میں آپ کو دکھا دوں یہ نرسنگا کیسا ہوتا ہے. یہ میرے پاس ایک نرسنگا ہے جو کہ نرسنگا دو لفظوں سے مل کر بنا ہے, نر اور سینگ, یعنی کہ یہ جو نر ریم ہوتا ہے یا مینڈا ہوتا ہے اس کا یہ سینگ ہے, اور اس کو خالی کر دیا جاتا ہے اندر سے. یہ دیکھیں کھوکھلا کر دیا جاتا ہے, اور کیا ہوتا ہے کہ جب یہ کھوکھلا ہو جاتا ہے تو پھر اس میں سے ہوا گزر سکتی ہے. جیسا کہ زبور میں لکھا ہے, میں تھوڑا بجا کے بھی دکھا سکتا ہوں. اس کو مجھے اتنا اچھا نہیں بجانا آتا, لیکن یہ ہے کہ اگر نرسنگا جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے, اگر ہم اس کو غور سے دیکھیں, اگر یہ خالی ہوگا تو اس میں سے آواز آئے گی. اگر اس میں ڈیڈ میٹ ہوتا ہے اوریجنلی, کیونکہ سینگ جو ہوتا ہے وہ ہارڈ ہوتا ہے اوپر سے شیل, لیکن اندر جو ہے وہ ڈیڈ میٹ ہوتا ہے. اس کو بجانے کے لائق کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے کہ اس میں سے سارا کھرچ کر گوشت جو ہے وہ نکال دیا جاتا ہے اور اس کو اندر سے پلین کر دیا جاتا ہے, کیونکہ جب تک وہ سموتھ نہیں ہوگا اس کی آواز خوبصورت نہیں نکلے گی. جب تک اس کے اندر ڈیڈ میٹ رہے گا وہ آواز پیدا نہیں کر سکے گا صحیح. جیسا کہ زبور 150 میں لکھا ہے کہ ہر شے جو سا ہے لیندی گاوے حمد یہوہ دی, اور ہم بھی جو ہیں وہ لیونگ نرسنگے ہیں, ہم زندہ نرسنگے ہیں خدا کے حضور میں, جب تک ہم اپنے آپ کو اس ڈیڈ میٹ سے, اس برائی سے جو ہمارے اندر ہے, اپنے آپ کو اس پرابلم سے جو ہمارے اندر ہے, اپنے آپ کو اس گندگی سے, اس تاریکی سے خالی نہ کریں, ہم لائق طور پر خدا کی پرستش نہیں کر سکتے, ہم لائق طور پر خدا کے سامنے نہیں جا سکتے. اور یہی نرسنگے کی پہچان ہے. اچھا نرسنگا وہ ہے جو اندر سے بالکل خالی اور سموتھ ہوتا ہے, ہر طرح کی ناپاکی, ڈیڈ میٹ جو ہے, مردہ گوشت جو ہے اس کے اندر سے نکل چکا ہوتا ہے, اس کو صاف کر دیا گیا ہوتا ہے, کھرچ کر, اور کھرچنے میں جو ہے وہ تکلیف بھی ہوتی ہے. خدا اگر ہمیں, جیسا کہ میں نے پہلے پڑھا کہ صبر اور مصیبت کا ذکر ہے, خدا اگر ہمیں اس میں سے گزار رہا ہے, دیٹ مینس کہ ہم اچھا نرسنگا بن رہے ہیں خدا کی حضوری میں, تاکہ ہم خدا کے حضور میں پرستش کے طور پر, اس ایسے ٹول کے طور پر ہم جو ہے وہ پیش کیے جائیں جو روح اور سچائی سے خدا کی پرستش کرتا ہے. اور یہی چیز یسوع مسیح کی آواز میں ہے کہ اس کی آواز جو ہے وہ نرسنگے کی طرح ہے, کیونکہ وہ پاک ہے اور اس میں کوئی بدی, اس میں کوئی گناہ, اس میں کوئی تاریکی نہیں ہے. اور نرسنگا ایک اور جو ہے وہ بات کو ظاہر کرتا ہے جو کال آف ورشپ ہے, جہاں سے مسلمانوں نے اپنی اذان لے لی. کیونکہ یہودی کلچر میں یا اسرائیلی کلچر میں کیا ہوتا تھا کہ جب وہ بلایا کرتے تھے پرستش کے لیے تب نرسنگے بجایا کرتے تھے, جب وہ کوچ کیا کرتے تھے تب نرسنگے بجایا کرتے تھے, جب جنگ کے لیے تیاری کرتے تھے تب نرسنگے بجایا کرتے تھے. اور یہ جو ہے خداوند کی آواز نرسنگے کی آواز سے مشابہ اس لیے اس وقت ہے کیونکہ خداوند کی آمد کا وقت آ چکا, اور اس کی سیکنڈ کمنگ کے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں ان کا ذکر جہاں پر ہونے کو ہے, اور اس کی آواز نرسنگے کی سی آواز ہے جو کہ دعوت کے اوپر مشتمل ہے, جو کہ آپ کو اپنے پاس آنے کی دعوت دیتا ہے. It's a call to worship. It's a call to be in the presence of the Lord, اور خدا کے گھر میں آنے کی اور کوچ کرنے کی, یعنی کہ اپنے فانی بدنوں سے, گناہ کی زندگی سے, گناہ آلود سوچوں سے کوچ کر کے اس بادشاہی کی سوچ میں جانے کی کال ہے, اور یا اس کی پکار ہے نرسنگے کی. اور خداوند کی آواز نرسنگے جیسی تھی. اور پھر اس نے کہا کہ جو کچھ تو دیکھتا ہے اس کو کتاب میں لکھ, کیونکہ لکھ کر ساتوں کلیسیاؤں کے پاس بھیج دے. اگین جب ہم دوسرے اور تیسرے چیپٹر میں جائیں گے تو ان 7 کلیسیاؤں کے بارے میں ڈیٹیل سے پڑھیں گے. یہ جو 7 کلیسیائیں ہیں یہ 7 علاقے تھے, اور یہ ویسٹرن ٹرکی میں تھے, جہاں پر جو ہے وہ آج کے ماڈرن ٹرکی کی میں بات کر رہا ہوں کہ ویسٹرن ٹرکی میں جاتے ہیں, اس وقت اس کو ایشیائے کوچک کہا گیا ہے. اور پھر لکھا ہے کہ میں نے اس آواز دینے والے کو دیکھنے کے لیے منہ پھیرا جس نے مجھ سے کہا تھا, اور پھر سونے کے 7 چراغدان دیکھے. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا, اور لکھا ہے کہ ان چراغدانوں کے بیچ میں آدم ذات سا ایک شخص, ابن آدم سا ایک شخص دیکھا جو پاؤں تک کا جامہ پہنے اور سونے کا سینہ بند سینہ پر باندھے ہوئے تھا. یہ 12ویں اور 13ویں آیت میں نے پڑھی ہے. وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ یوحنا وہاں پر اب دیکھتا ہے. بیسیکلی کیا ہوا ہے کہ یوحنا سبت والے دن روح میں آ گیا ہے,
और खुदा उसको उठा कर ले गया, रोया में उसने देखा, और रोया में वो कहाँ पर चला गया, वो आसमानी मकामों में जहाँ पर खुदा का खैमा है असल वाला, जो हाथ से नहीं लगाया गया, वहाँ पर चला गया। और वहाँ पर वो आदमजाद किसी शक्ल वाले शख्स यानी खुदा यीशु मसीह को देखता है, जिसकी शक्ल आदमजाद की सी है। इसकी भी डिटेल में भी जाते हैं थोड़ी। और वहाँ पर देखता है कि वो चिरागदानों के बीच में घूम रहा है। ये सोने के चिरागदान कुछ और नहीं है, ये कोई लैंप, ये कोई मोमबत्तियां लगा के वो नहीं है कि छोटे छोटे चिराग बनाए हुए हैं या छोटे छोटे प्याले रखे हुए हैं। ये वाले चिरागदान है, जिस जो मैंने आपकी हिदायत के लिए यहाँ पर रखा है, ये सोने का चिरागदान है। ये तो सोने का नहीं है, ये तो पीतल का बना हुआ है। लेकिन जब हैकल हुआ करती थी, लेकिन हैकल से पहले जब खैमा इज्तिमा का हुक्म हुआ मूसा को, तो तब सोने के चिरागदान बनाने का हुक्म दिया गया। इसको इब्रानी में मनोरा कहते हैं। मनोरा का मतलब है लाइट, मनोरा का मतलब है रोशनी। और ये मनोरा जो है ये दरख्त की शक्ल का होता है। जैसा आप देखेंगे दरमियान में एक सीधी सलाख है और साइडों से शाखें निकली हुई हैं। क्योंकि क्या होता था कि दरमियान वाला जो ये पाइप्स होते थे ये साइडों पे, और यहाँ पर ऑयल डाला जाता था और वो सब के अंदर से होकर इन ऊपर जो कुपियां हैं, चिरागे हैं, इनमें आ जाता था। तो ये है मनोरा। और यीशु ने कहा कि अंगूर का दरख्त जो है, क्योंकि मैं हूं तुम मेरी शाखें हो। सो ये दरख्त है और ये उसकी शाखें हैं। ये जो 6 का अदद जो है 1 2 3 4 5 6 ये इंसान को जाहिर करता है, क्योंकि इंसान छठे दिन पैदा हुआ। और 7वां तब होता है जब यीशु मसीह की जात जो कि सबको संभाले हुए शाखों को, वो जब हमारी जिंदगी में आती है तो फिर कामिल हम हो जाते हैं। यीशु मसीह के बगैर हम 6 यानी कि कामलियत से कम हैं, और ये इसकी पहचान है। सो इसमें ऑयल डाला जाता था और ऑयल उसका जो है वो बाकी ट्यूब से होता हुआ इन चिरागों में आता था। सो यीशु का रूह जो है, जो यीशु पर उंडेला गया, यीशु मसीह का जो रूह है, रूह कुद्स है, वो यीशु के थ्रू हमारी जिंदगियों में आता है। अगर जब तक हम यीशु के साथ जुड़े हुए नहीं होंगे, जब तक ये जो पाइप्स हैं ये साफ नहीं होंगे और इनका राब्ता इस दरमियान वाले के साथ जो है वो ठीक नहीं होगा, तब तक तेल यानी ऑयल हमारी जिंदगियों में नहीं आ सकता। जब तक हमारी जिंदगियां खुदावंद के साथ सही तौर पर नहीं चलती, जब हम सही तौर पर उससे पैवस्त नहीं होते, हम खुराक उससे नहीं ले सकते। और लिखा है कि जो डाली मुझ में है वो फल लाएगी, और जो डाली मुझ में नहीं है, जो फल नहीं लाती, वो मुझ में नहीं है। दैट मीन्स देयर इज अ ब्लॉकेज देयर, और उसको वो काट डालेगा और आग में झोंक देगा। और फिर खुदावन ने कहा कि मैं दुनिया का नूर हूं। मनोरा का मतलब है द लाइट ऑफ द वर्ल्ड। सो ये जो शमादान है जो कि हैकल में या खैमा इज्तिमा में पड़ा होता था, और खैमा इज्तिमा में जितनी भी चीजें रखी गई थी वो सब यीशु मसीह को, उसकी सलीब को जाहिर करती हैं। सो ये ओवरऑल शमादान जो है वो मसीह की निशान था, मसीह की पहचान थी। और यही शमादान जो है वो आगे जाकर हम पढ़ते हैं तो लिखा है कि ये जो 7 चिरागदान है ये 7 कलीसियाएं हैं। जिस तरह यीशु दुनिया का नूर है, जिसको दुनिया का नूर जो है वो कहा जाता था, जब ये हैकल में पड़ा होता था तो लिखा है कि इसकी लाइट कभी फेड नहीं होती थी, कभी ऑफ नहीं होती थी, और ये हमेशा ही जलता रहता था। जलते हुए के नीचे से वो राख को निकाल कर उसमें और तेल उंडेल दिया करते थे, और वो शमादान जो है वो हमेशा ही जलता रहता था, और उसकी लाइट जो है वो दूर दूर तक जाती थी। क्योंकि हैकल मोरिया के पहाड़ पर था, या खैमा इज्तिमा मोरिया के पहाड़ पर था, तो वहां से लाइट जो है वो पूरे इलाके में जाती थी। इसी तरह यीशु मसीह जो कि ऊंचे पर है, ऊपर है, आसमान पर है, उसका नूर हमारी जिंदगियों में आता है और हम सब मुनव्वर होते हैं। लेकिन जिस तरह यीशु दुनिया का नूर है, इस तरह हम भी दुनिया के नूर हैं। यीशु ने कहा कि तुम दुनिया का नूर हो। वो शहर जो पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। कोई भी चिरागदान को जलाकर उसको पलंग के नीचे नहीं रखता, बल्कि ऊपर रखते हैं ताकि सारे घर में रोशनी हो जाए। तो मेरे अजीजों, जिस तरह यीशु की रोशनी पूरी दुनिया में फैली है, पूरे घर में फैली है, ऊंचे से वो आया है और उसकी आसमानी रोशनी पूरी दुनिया में गई है, इसी तरह हम भी वैसी ही रोशनी अपनी जिंदगियों में रखें, वैसी ही रोशनी अपनी जिंदगियों से दिखाएं जो पूरी दुनिया में फैले। सो क्षमादानों में 7 वहां पर ये चिरागदान, ये 7 मनोरास पड़े हुए थे, ये सोने के क्षमादान पड़े हुए थे जिनके अंदर यीशु मसीह मूव कर रहे थे। अब यीशु मसीह वहां पर मूव क्यों कर रहे थे, मेरे साथ उसके देखें कि लिखा है कि जो पांव तक का जामा पहने था और सोने का सीना बंद सीने पर बांधे हुए था। खुरूज की किताब में अगर हम जाएं,
خروج کی کتاب اور اس کا ہم خیمہ اجتماع کا جو ہے وہ چیپٹر پڑھیں گے۔ لکھا ہے خروج کی کتاب اور اس کا 28واں باب اور اس کی 13ویں آیت۔ لکھا ہے کہ تو سونے کے خانے بنانا، خالص سونے کی 2 زنجیریں ڈوری کی طرح گندی ہوئی بنانا، اور ان گندی ہوئی زنجیروں کو خانوں میں جاڑ دینا، اور عدل کا سینہ بند کسی ماہر استاد سے بنوانا، اور افود کی طرح سونے اور آسمانی اور ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا بنوانا، جو چوکھٹا اور دوہرا ہو، اور اس کی لمبائی 1 بالشت اور چوڑائی بھی 1 بالشت ہو، اور پھر اس سینے بند پر لکھا ہے کہ یہ پتھر لگے ہوں اور سب وہ سونے کے خانوں میں جڑے ہوں، اور یہ جواہر جو ہیں وہ 12 تھے، اور اسرائیل کے بیٹوں کے نام جو ہے ان پر نقش تھے، اور لکھا ہے کہ اور آگے جا کر پڑھیں تو لکھا ہے کہ سونے کی ہی ڈوری ہوتی تھی، خالص سونے کی زنجیریں تھیں، اور سینہ بند سونے کا ہوتا تھا، اور ان کو 2 حلقے بنا کر سینہ بند کو جو ہے سونے پر لگایا جاتا تھا۔ لیکن یہ کس کے سینے پر لگایا جاتا تھا؟ دیکھا ہے کہ 31ویں آیت میں خروج کی کتاب ایکسوڈس چیپٹر 28 لکھا ہے کہ تو افود کا جبہ بالکل آسمانی رنگ کا بنانا، اس کا گریبان بیچ میں ہو اور زرہ کے گریبان کی طرح اس کے گریبان کے گرد بنی گوٹ ہو اور وہ پھٹنے نہ پائے، اور اس کے دامن کے گھیر میں چاروں طرف آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے انار بنانا، اور ان کے درمیان چاروں طرف سونے کی گھنٹیاں لگانا، یعنی جبہ کے دامن کے پورے گھیر میں 1 سونے کی گھنٹی، اس کے بعد انار، پھر گھنٹی، پھر انار ہو۔ اور اس جبہ کو ہارون کو خدمت کے وقت ہارون پہنا کرے، تاکہ جب وہ پاک مقام کے اندر خدا کے حضور جائے یا وہاں سے نکلے تو اس کی آواز سنائی دے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ مر جائے۔ اور تو خالص سونے کا ایک پتھر بنا کر تاج جو ہے انگشتری کے نقش کی طرح اس پر یہ کندہ کرنا، خداوند کے لیے مقدس یعنی شیلو، اور اس سے نیلے فیتے پر باندھنا، تاکہ وہ امامہ پر یعنی امامہ کے سامنے یعنی اس کے پگڑی پر ہو، یہ ہارون کی پیشانی پر رہے، تاکہ جو کچھ بنی اسرائیل اپنے پاک ہدیوں کے ذریعے مقدس ٹھہرائیں، ان کی مقدس ٹھہرائی ہوئی چیزوں کی بدی ہارون اٹھا لے، اور یہ اس کی پیشانی پر ہمیشہ رہیں، تاکہ وہ خداوند کے حضور مقبول ہوں۔ سو یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ یسوع نے وہ جو جبہ پہنا ہے، جو پیروں تک کا لباس پہنا ہے اور سینے پر سینہ بند ہے، وہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ یسوع مسیح ابدی سردار کاہن کے طور پر آسمان میں ان چراغ دانوں میں خدمت کر رہے ہیں، اور وہاں پر وہ خدا کے گھر میں یعنی کہ اس اصلی جو خیمہ اجتماع جو کہ آسمانی ہے اس میں وہ خدمت کر رہے ہیں، اور وہاں پر ایک کاہن کے طور پر ہماری شفاعت کر رہے ہیں۔ اور لکھا ہے کہ وہ تاج اور سینہ بند اور یہ چیزیں اس لیے تھی کہ جب کوئی اپنی خطا لے کر خدا کے حضور میں آئے تو ہارون جو ہے وہ اپنے اوپر اٹھا لے۔ ہارون جو تھا وہ جو ہاتھ کے خیمہ میں خدمت کرتا تھا، جو کہ لاوی کی نسل سے تھا اور خود بھی گناہ گار تھا، وہ اس ابدی کاہن جو کہ ملک صدق کے طور کا کاہن ہے، جو کہ ہمیشہ کی زندگی کا کاہن ہے، جو کہ ہمیشہ تک کاہن ہے اور پاک ہے، اس کی وہ تصویر تھا۔ جس طرح وہ ہیکل یا ہاتھ سے بنایا ہوا خیمہ جو تھا وہ فانی تھا، ہارون بھی فانی تھا، لیکن جس طرح آسمان میں جو خیمہ ہے وہ ازلی ہے اور ابدی ہے، یسوع مسیح بھی ایسا کاہن ہے جو ازلی اور ابدی ہے۔ اور یہ چیز جو کہ لکھا ہے کہ خداوند کے لیے مقدس، یہ ہارون کے ماتھے پر لگایا جاتا تھا پتھر کے ساتھ، یعنی کہ ایک تاج اس کو پہنا دیا جاتا تھا۔ اور یہی چیز ہم زکریا کی کتاب میں پڑھتے ہیں، زکریا کی کتاب اور اس کا 14واں باب۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب خداوند یسوع مسیح آ جائیں گے، اور اس سارے چیپٹر کو آپ ضرور پڑھیے گا۔ اور پھر لکھا ہے کہ اس کی 20ویں آیت میں پڑھوں گا، بیک گراؤنڈ یہ بیان کر دیتا ہوں کہ یسوع مسیح آ گئے ہیں اس چیپٹر کے مطابق، اور ساری دنیا کی قومیں خدا کے گھر میں آئی ہیں، لیکن خداوند کے ساتھ اس کا لشکر ہے اور اس کے لوگ ہیں، ان کے ماتھوں پر ایک چیز لکھی ہوئی ہے۔ لکھا ہے کہ اس روز گھوڑوں کی گھنٹیوں پر مرقوم ہوگا، خداوند کے لیے مقدس، شیلو یعنی کہ خدا کے لیے، جو کہ سردار کاہن کے ماتھے پر لکھا ہوتا تھا وہی ہمارے ماتھوں پر لکھا ہوگا۔ ہمارے جو ساز و سامان ہوگا ایمانداروں کا، جو ہیکل میں ہم جب خدا کے جائیں گے یروشلم کے اندر 1000 سالہ بادشاہی میں، ہمارے بھی ماتھوں پر ہر چیز پر لکھا ہوگا خداوند کے لیے مقدس، اور خدا کے گھر کی دیگیں اور مذبح کے پیالوں کی مانند سب مقدس ہوں گے۔ اور لکھا ہے کہ بلکہ یروشلم اور یہودا میں کی سب دیگیں رب الفاظ کے لیے مقدس ہوں گی، سب ذبیحے گزرانے والے آئیں گے اور ان کو لے کر ان میں پکائیں گے، اور اس روز پھر کوئی کنانی رب الفاظ کے گھر میں داخل نہ ہوگا، غیر قوم نہ رہیں گے، بلکہ ہم سب خدا کے گھر میں
خدا کی قوم اس کی امت بن کر رہیں گے. وہی تاج جو کہ آسمانی تاج ہے جو کہ سردار کاہن ہارون پہنتا تھا اور بعد میں اس کی نسل نے پہنا, وہی تاج اس جو کہ اصل تاج کی کاپی تھا, اصل تاج یسوع مسیح جو کہ تاج دار کاہن ہے, خدا کا بیٹا ہے, وہ پہنیں گے. اور ہم بھی سونے کے تاج پہنیں گے. میرے ساتھ دیکھیں مکاشفہ کی کتاب لکھا ہے کہ اس کے دوسرے باب کی 10ویں آیت کے آخری حصہ تک, جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. یہ وہ زندگی کا تاج ہے جس پر لکھا ہوگا خداوند کے لیے مقدس. اور پھر لکھا ہے کہ ان کے ماتھوں پر, ان کے سروں پر جو ہے اس پر نیا نام خدا کا لکھ دیا جائے گا اور ماتھوں پر مہر ہوگی. اس کے بارے میں مکاشفہ میں جب آگے جائیں گے چیپٹرز میں, 7واں باب ہے, 14واں باب ہے, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 20واں باب, اس میں ذکر ہے کہ کس طرح وہ مہر ہمارے ماتھوں پر کی جائے گی. لیکن یہ وہ مہر ہے جو ہمارے ماتھوں پر ہوگی. یہ وہ ریزن ہے کہ یہ شخص جو کہ آدم ذات سا دکھتا ہے, جس کا ذکر خدا کے کلام میں ہمیں ملتا ہے, یسوع مسیح کو آدم ذات کی شکل میں بتایا گیا ہے. اگین جو خدا کی تثلیث ہے یا خدا کی ٹرائیون نیچر ہے, اس میں باپ کو کسی نے نہیں دیکھا, روح القدس کو کسی نے نہیں دیکھا, کیونکہ باپ بھی باڈی نہیں رکھتا, روح القدس بھی باڈی کی شکل میں نہیں آتا. وہ دونوں, باپ بھی روح ہے, کیونکہ یوحنا کی انجیل 4 باب میں یسوع نے کہا تھا کہ باپ روح ہے اور چاہتا ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں. یوحنا کی انجیل 1 باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ باپ کو کسی نے نہیں دیکھا سوائے بیٹے کے. اور روح القدس کے بارے میں بھی خداوند نے کہا یوحنا کی انجیل 3 باب میں کہ ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے, کوئی اس کو نہیں دیکھ سکتا, روح القدس بھی جو ہے وہ نہیں دیکھا جا سکتا. لیکن واحد یسوع مسیح ہے جس کے عبرانیوں کے خط اس کے 10ویں باب میں میرے ساتھ دیکھیں, لکھا ہے کہ عبرانیوں کا خط اس کا 9واں باب اس کی 10واں باب اس کی 5ویں لکھا ہے کہ اس لیے وہ دنیا میں آتے وقت کہتا ہے کہ تو نے قربانی اور نظر کو پسند نہ کیا, بلکہ میرے لیے ایک بدن تیار کیا تاکہ میں پوری سوفنی قربانی اور گناہ کی قربانی سے تو خوش نہ ہوا. اس وقت میں نے کہا کہ دیکھ میں آیا ہوں, کتاب کے ورقوں میں میری نسبت لکھا ہے تاکہ خداوند تیری مرضی پوری ہو. یعنی کہ صرف یسوع مسیح کی ذات ایسی ہے, یا یسوع مسیح جو خدا کی ثالوث ہونے میں جو ایسا اکنوم ہے, یا خدا کی ذات کا ایک ایسا حصہ ہے جو کہ بدن میں ہمیشہ خدا جو بدن میں ظاہر ہوا, چاہے وہ پرانے عہد نامہ میں تھا نئے عہد نامہ میں تھا, وہ خداوند یسوع مسیح ہی تھے. تو بہت سارے لوگ جو اس چیز کو کنفیوز کر دیتے ہیں اور جیزس اونلی کی تعلیم میں چلے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں جو اگر وہی تھا وہ یسوع ہی ہے, تو پھر یسوع ہی صرف جو ہے وہ خدا کی ذات کا حصہ ہے. خدا کی ذات ثالوث ہے, اور یسوع مسیح جب بھی خدا بدن میں آیا ہے وہ یسوع مسیح کی شکل میں آیا, تو یسوع مسیح کا نام بھی یہوہ ہی ہے اصل میں. سو اس کے اوپر بھی سیر حاصل گفتگو کسی اور دن کریں گے. لیکن عبرانیوں کے ہی خط میں اگر ہم رہیں اور اس کے 9ویں باب کے شروع میں جائیں گے, لکھا ہے کہ غرض پہلے عہد میں بھی عبادت کے احکام تھے, یعنی ایک ایسا مقدس جو دنیوی تھا, اور یعنی ایک خیمہ بنایا گیا تھا, اس میں چراغ دان اور میز اور نظر کی روٹیاں تھیں, اور اسے پاک مکان کہتے تھے, اور دوسرے پردہ کے پیچھے وہ خیمہ تھا جسے پاک ترین کہتے تھے, اور پھر آگے ساری چیزیں جو ہے وہ ہوتی ہیں. لیکن 11ویں آیت جو ہے وہ کروشل ہے, جو کہ مکاشفہ کی اس آیت کو کورسپونڈ کرتی ہے کہ مسیح نے سونے کا سینہ بند کیوں پہنا ہوا تھا. لکھا ہے کہ 11ویں آیت, لیکن جب مسیح آئندہ کی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا تو اس بزرگ تر اور کامل تر خیمہ کی راہ سے جو ہاتھوں کا بنا ہوا, یعنی اس دنیا کا نہیں اور بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی. سو یہ جو ہے مکاشفہ کی آیت میں کہ کیا ہو رہا ہے, سینے پر سونے کا سینہ بند کیوں پہنا ہے, لمبا لبادہ کیوں پہنا ہے, تو اس کا ریزن یہ ہے کہ یسوع مسیح اب تک جو سردار کاہن ہے وہ وہاں پر خدمت کر رہے ہیں, اور انہوں نے وہ میسج بھیجا ہے. اور یسوع نے کہا کہ یہ جو چراغ دان ہیں جن کی میں کانٹ چھانٹ کر رہا ہوں, جن میں روشنی ڈال رہا ہوں, جن میں جو ہے وہ آئل ڈال رہا ہوں, جن کی میں دیکھ بھال کر رہا ہوں, یہ وہ کلیسیاں ہیں جو آپ اور میں ہیں میرے عزیزو. اور یہ کاہن کا کام ہوتا تھا کہ اس کو صاف رکھے, اس کو کاٹے چھانٹے, اس کو جو ہے وہ بہتر اس کی کارکردگی کو بنائے, اور ہر قسم کا گند اور ڈسٹ اور راکھ جو ہے اس میں سے ریموو کرے. جس طرح لکھا ہے کہ جو ڈالی پھل لاتی ہے اس کو وہ کاٹتا اور چھانٹتا ہے تاکہ وہ اور زیادہ پھل لائے. 7 چراغ دانوں میں پھر رہا ہے, اور وہ آدم ذات سا لگتا ہے, اس کے سینے پر سینہ بند ہے جو کہ سونے کا ہے, جو کہ سردار کاہن ہونے کی نشانی ہے.
फिर 14वीं आयत में लिखे कि उसका सर और बाल सफेद ऊन बल्कि बर्फ की मानत सफेद थे और उसकी आंखें आग के शोला की मानत थीं। अब ये जो है ये सिलसिला यहाँ पर आप देखें कि ये अदालत को जाहिर करता है, ये जज को जाहिर करता है। आप देखें कि जो ब्रिटिश लॉ सिस्टम है उसमें आज भी जब वो पहन जाते हैं फॉर्मल कोर्ट्स में तो उन्होंने वो पहना होता है। आपने शायद रिसेंटली देखा भी होगा कि वो वीडियो में मुशर्रफ साहब की वो जब वो 1999 में जब उन्होंने टेक ओवर किया तो वो चीफ जस्टिस उनसे हेल्प ले रहे हैं तो चीफ जस्टिस ने ऐसा जैसे बकरे की खाल, वो दुम्बे की खाल का वो पहना हुआ है। तो वो क्या है कि वो ब्रिटिश सिस्टम की एक कॉपी है। ब्रिटिश सिस्टम कहाँ से लिया गया? उन्होंने बाइबल को कॉपी किया, यानी कि जो जिस वक्त ये निज़ाम बरतानवी निज़ाम आज से काफ़ी साल पहले बनाया गया तो जो जो बाइबल में चीज़ें थी उसको कॉपी करने के लिए और उसको कॉपी करके बताया गया कि हम ज़मीन पर खुदावंद के नुमाइंदे हैं और जो जैसा खुदा का जिक्र है वैसे ही हमारा है। तो अब आप कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है कि अदालत का जिक्र है और सफ़ेद बालों का अदालत से क्या ताल्लुक और आंखें शोला की मानद उसका क्या ताल्लुक है? मेरे साथ देखें दानियल की किताब और उसका हम देखेंगे 7वां बाब और उसकी 9वीं आयत से हम देखेंगे। लिखा है कि मेरे देखते ही देखते तख्त लगाया गया और कदीमुल अयाम एवरलास्टिंग अब्दुल आबाद जो है, जो हमेशा से हमेशा तक है, था, है, आने वाला है, अल्फा और ओमेगा है, वो बैठा हुआ था। और लिखा है कि उसका लिबास बर्फ सा सफ़ेद था, कहानत के कपड़े, और उसके सर के बाल खालस ऊन की मानत थे और उसका तख्त आग के शोला की मानत था और उसके पहिए जलती हुई आग की मानत थे। इसने और ज़्यादा डिटेल में दे दी उसकी एक्सप्लेनेशन। और उसके हुजूर से एक आतशी दरिया जारी था, हजारों हजार उसकी खिदमत में हाजिर थे और लाखों लाख उसके हुजूर में खड़े थे। अदालत हो रही थी और किताबें खुली थीं। यहाँ पर आप देखें कि वो सीन जो कि यूहन्ना ने शॉर्ट अल्फाज में उसको बयान किया, हालांकि बाद में वो उसको ज़रा डिटेल में भी बयान करता है जब हम अगले चैप्टर्स में जाएंगे। लेकिन दानियल ने इसको बड़ी खूबसूरती से बयान किया है कि ये जो वाइट उसने बाल है, एक तो उसकी बुजुर्गी की अलामत है, खुदावंद बुजुर्ग है, खुदावंद की हशमत है, खुदावंद जो है वो कदीमुल अयाम है, हमेशा से हमेशा तक है। और दूसरा ये है कि उसकी अदालत को जाहिर करते हैं। वाइट कलर जो है वो जज को जाहिर करता है और वहां पर अदालत हो रही थी, लाखों लाख हजारों हजार वहां पर खड़े थे। और खुदा का शुक्र है कि लिखा है कि जितनों ने बर्रा को कबूल किया उसके साथ क़यामत में शरीक हुई, उन पर अदालत नहीं होगी। हम खुदा के ज़ूर में जो है वो पाक ठहरेंगे क्योंकि खुदावन के बात को माना है। लेकिन अगर नहीं माना तो फिर आप भी वहां पर रो रहे होंगे। और लिखा है कि उसकी आंखें जो है वो आग के शोला की मानत थी। खुदावंद जो है वो पाक है और वो पाक ऐसा है कि वो किसी नापाक चीज को नहीं देख सकता। और मेरे अजीजों, मेरे साथ देखें आमूस की किताब और हम आमूस की किताब में देखेंगे कि खुदावंद की आंखों का जिक्र है। आमूस की किताब और सॉरी मेरे ख्याल आमूस की किताब नहीं है, ये हबक्कूक की किताब है जिसमें लिखा है कि खुदावंद की आंखें जो है वो आग के शोला की मानद है और वो जो है गुनाह को नहीं देख सकता। और हमें अपनी ज़िंदगी में खुदावंद, हाँ जी, हबक्कूक की किताब उसका पहला बाब और उसकी 13वीं आयत लिखे कि तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता और कज रफ्तारी पर निगाह नहीं करता। खुदावंद की आंखें जो है वो आग के शोला की मानद है। मुकाशफा की किताब में हमने इसका जिक्र पढ़ा। ये आग जो है वो इसलिए इसका जिक्र है क्योंकि आग हर चीज़ की आलाइश को ख़त्म कर देती है। जब सोना जो है वो नाकस हो, उसमें मिलावट का खदशा हो, तो उसको आग में डाला जाता है और वो कुंदन मन कर निकलता है, यानी कि हर किस्म की आलाइश ख़त्म कर दी जाती है उस पर से। और आग, उसकी आंखें आग की मानद इसलिए हैं क्योंकि वो भस्म कर देगा हर उस बदी को, हर उस बुराई को जो अगर हमारी ज़िंदगी में नज़र आ जाए। तो अदालत होगी और उसके बाद वहां पर सफाई होगी। ये चीज़ जो है वो उसका जिक्र है। मत्ती की इंजील में देखें उसका 3रा बाब और उसकी 11वीं आयत लिखा है कि मैं तो तुम, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, ये दूसरा यूहन्ना, ये कह रहा है कि मैं तो तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है, मैं उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं। वो तुमको रूह कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। उसका छाज उसके हाथ में है और वो अपने खलियान को खूब साफ करेगा और अपने गेहूं को तो खत्ते में जमा करेगा, मगर भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की
नहीं है। सो मेरे अजीजों, हमें अपनी ज़िंदगी में ये देखना है कि कहीं हम आग तो नहीं अपनी ज़िंदगी में कमा रहे। और फिर पहला करंथियों उसका 3 बाब और उसकी जो है वो, अगर हम 10वीं से 15वीं आयत आप पढ़ लें तो उसमें भी लिखा है कि हर चीज़ जो है वो आग से पाक की जाएगी। जिस तरह कुर्बानी आग से पाक की जाती थी और आग जो है वो पाकीज़गी को ज़ाहिर करती है, इसी तरह खुदावंद की आंखें जो हैं वो पाक हैं और वो बदी को नहीं देख सकती। उसकी आंखें आग के शोला की मानद हैं। सो हमने फिर देखा कि वो पाँव तक का जामा पहने यानी काहिन है, सोने का सीना बांधे हुए वो काहिन है, चिरागदानों में फिरता है यानी कहानत कर रहा है। हम भी वो चिरागदान है, हमारी जो है वो हमें ठीक ठाक कर रहा है, हमें पाक बना रहा है। उसका सर और उसके बाल सफ़ेद ऊन बल्कि बर्फ़ की मानद सफ़ेद है, यानी कि वो आदिल मुनसिफ है, वो अदालत करेगा। और उसकी आंखें आग के शोला की मानद है, यानी कि उसकी आंखें जो हैं वो पाक कर देंगी और जो नापाक है उसको मिटा देंगी, फना कर देंगी। और लिखा है कि उसके पाँव खालिस पीतल के से थे जो भट्टी में तपाया गया, वो 15वीं है। अब ये पीतल जो है ये तौबा को जाहिर करता है, जिसके बारे में पौलुस ने भी कहा कि सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते तुम अपने पाँव में पहले। जिस तरह मसीह के पाँव पीतल के हैं, हमारे भी होने चाहिए। जिस तरह खुदावंद के इस दुनिया में आने से, इस दुनिया में कदम रखने से तौबा और निजात का बंदोबस्त हुआ, इसी तरह हमारे भी चाल चलन से, हमारे भी कदम रखने से, हमारे भी कहीं आने जाने से खुदा की तौबा का मैसेज लोगों तक पहुंचे, हम खुशखबरी लोगों तक लेकर जाएं, अपनी जिंदगी को वेस्ट ना करें, बल्कि अपनी जिंदगी खुदावंद के हुजूर में ऐसी कारामद बना दें कि हमारे वसीला से लोग तौबा करें। और ये जो तौबा का इसलिए जिक्र है कि पीतल का जो मजबा था वो तौबा का मजबा था। पीतल का जो हौज था वो बपतिस्मे को जाहिर करता था, लेकिन अब जब पाक मकान में जाते थे तो हर चीज़ सोने की बनी हुई थी। इससे पहले कि आप खैमा इज्तिमा के पाक मकान में एंटर हो, आपको तौबा करना, बपतिस्मा लेना बड़ा ज़रूरी होता था। उसके बाद जो है वो आप जब जाएंगे तो आगे हर चीज़ सोने की बनी होगी, तब आप बादशाही, सोना बादशाही को जाहिर करता है, तब आप खुदा की बादशाही में एंटर हो जाएंगे। तो यही चीज़ जो है खुदावन के बारे में बताई है कि उसके पाँव खालिस पीतल के थे। दैट मीन्स के खुदावन के पाँव से, उसके पैरों की खुशखबरी से, उसके आमद से इस दुनिया में तौबा जो है वो आई। और फिर लिखा है कि उसकी आवाज़ जोर के पानी की सी थी। इसके बारे में मैं आपको एक हवाला बताता हूँ। ज़बूर उसके 29वें बाब में जाएं, ज़बूर 29, साम 29, वहाँ पर खुदा की आवाज़ का जिक्र है। ऐ फरिश्तगान खुदा की हम्द करो, खुदावंद ही की तमजीद और ताज़ीम करो, खुदावंद की ऐसी तमजीद करो जो उसके नाम के शायान है। खुदावंद की आवाज़ जो है वो बहरो बर की मानद है, खुदावंद की आवाज़ जो है समुद्रों की मानद है। और लिखा है कि पाक आराइश के साथ खुदावंद को सजदा करो, खुदावंद की आवाज़ बादलों पर है, खुदावंद जुलजलाल गरजता है, खुदावंद दिलदार बादलों पर है, खुदावंद की आवाज़ में कुदरत है, खुदावंद की आवाज़ में जलाल है, खुदावंद की आवाज़ देवदारों को तोड़ डालती है, बल्कि खुदावंद लुबनान के देवदारों को टुकड़े टुकड़े कर देता है, उनको बछड़े की मानद, लुबनान और सरियून को जंगली बछड़े की मानद कुदाता है। खुदावंद की आवाज़ आग के शोलों को चीरती है, खुदावंद की आवाज़ बियाबान को हिला देती है, खुदावंद कादिस के बियाबान को हिला डालता है, खुदावंद की आवाज़ से हिरनियों के हमल गिर जाते हैं और वो जंगलों को बेबर्क कर देती है। उसकी हैकल में हर एक जलाल ही जलाल पुकारता है। खुदावंद तूफान के वक्त तख्त नशीन था, बल्कि खुदावंद हमेशा तक तख्त नशीन है। खुदावंद अपनी उम्मत को जोर बख्शेगा, खुदावंद अपनी उम्मत को सलामती बख्शेगा। सो ये है खुदावंद की आवाज़। खुदावंद की आवाज़ अगर हमारे अंदर है तो हमारी आवाज़ भी जो है वो जोर के पानियों की सी हो जाएगी, हमारी आवाज़ भी जो है वो दिलेरी वाली हो जाएगी, हमारी आवाज़ भी जो है वो दुनिया के अंदर हलचल मचा देगी अगर खुदावंद की आवाज़ जो है हमारे अंदर आ जाए। हमें अपनी ज़िंदगी में खुदावंद की आवाज़ को लेना है। मेरे साथ देखें मुकाशवा की किताब उसका 19वां बाब और उसकी 15वीं आयत। मुकाशवा की किताब उसका 19वां बाब और उसकी 15वीं आयत में लिखा है, और कौमों को मारने के लिए, ये उसकी तेज तलवार का जिक्र है। सॉरी, मैं वाला जो है वो दूसरा हवाला आपके सामने पढ़ूंगा। और लिखा है कि जब 7वें मुकाशवा की खुदावंद की आवाज़ की जो है वो बात हो रही है, इसका हवाला मैं आपके सामने पेश करता चला जाता हूं। 19वां बाब और उसकी 6ठी आयत, सॉरी 19वां बाब और उसकी 6ठी आयत लिखा है। मैंने 11वीं आयत 16वीं आयत पढ़ दी। 6ठी आयत लिखा है,
کہ پھر میں نے بڑی جماعت کی سی آواز اور زور کے پانی کی سی آواز اور سخت گرجوں کی سی آواز سنی کہ ہیلیلویا، اس لیے خداوند ہمارا خدا قادر مطلق بادشاہی کرتا ہے، آؤ ہم خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برہ کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا۔ یعنی کہ خداوند کی آواز بھی پانیوں جیسی ہے اور اس بڑی جماعت کی آواز بھی پانیوں جیسی ہے۔ یہ پوائنٹ آپ تک میں پہنچانا چاہتا تھا کہ جب خداوند آپ کے اندر آتا ہے، جب خداوند آپ کے اندر راج کرتا ہے، اس کی آواز آپ کے اندر بولتی ہے، تب خداوند کی جو آواز ہے، آپ کی آواز میں سے خدا کی آواز نکلتی ہے، آپ کے اندر سے خدا بولتا ہے، اور جس طرح خدا کی آواز پانیوں کی سی ہے، اسی طرح خدا کی کلیسیا کی آواز، اس بڑی جماعت کی آواز بھی پانیوں کی سی ہے۔ پھر 16ویں آیت میں دیکھیں گے، اور اس کے دائنے ہاتھ میں 7 ستارے تھے اور اس کے منہ سے ایک 2 دھاری تلوار نکلتی تھی اور اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسا تیزی کے وقت آفتاب۔ اب یہاں پر 3 چیزیں ہم نے 16ویں آیت میں دیکھیں کہ اس کے دائنے ہاتھ میں 7 ستارے ہیں جو کہ 7 روئیں بھی ہیں اور خادم بھی ہیں، اور اس کا ذکر آخری آیت میں ہم پڑھیں گے کہ یہ جو ہے وہ 7 فرشتے ہیں کلیسیاؤں کے۔ ہر کلیسیا پر، لوگوں پر جو ہے وہ خدا نے اپنے فرشتے قائم رکھے ہوئے ہیں۔ اس کی ڈیٹیل جب میں کلیسیاؤں کا چیپٹر پڑھوں گا تب میں آپ کو بتاؤں گا یہ کون ہے۔ اور اس کے منہ سے ایک 2 دھاری تیز تلوار نکلتی تھی۔ اب یہ ایسا نہیں ہے کہ خداوند جب بولتے ہیں تو واقعی کوئی تلوار نکل رہی ہے، بلکہ یہ کلام کی بات ہو رہی ہے، جس طرح لکھا ہے کہ خداوند کا کلام 2 دھاری تلوار کی مانند ہے جو کہ بند اور گودے گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے، اور ہماری زندگیوں میں جو ہے وہ خداوند کا کلام برکت بھی لے کر آتا ہے اور لعنت بھی لے کر آتا ہے۔ برکت اس لیے کہ جب ہم خداوند کے کلام کے مطابق چلتے ہیں تو ہماری زندگیاں جو ہیں وہ برکت پاتی ہیں، لیکن جب ہم خداوند کی کلام کے اگینسٹ چلتے ہیں تو ہماری زندگیوں پر وہی کلام جو ہے ہمارے اگینسٹ گواہی دیتا ہے۔ سو اسی لیے یہ 2 دھاری ہے، اور ہمیں جو ہے وہ دیکھنا ہوگا، جیسا استثنا کی کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے آج برکت اور لعنت اور زندگی اور موت دونوں تمہارے سامنے رکھ دیے ہیں، لیکن تم زندگی کا انتخاب کرو۔ سو یہ ہے کہ خداوند کے ہاتھ سے جو منہ سے جو 2 دھاری تلوار نکلتی ہے، جس کا ذکر مکاشفہ 19 میں ہے، جو حوالہ میں نے پہلے آپ کو دیا 19:16، کہ وہ اپنے منہ کی تلوار سے ابلیس کو، مخالف مسیح کو اور اس کی فوجوں کو جو ہے وہ سزا دے گا۔ مخالف مسیح اور اس کی فوجوں کو وہ مار دے گا، اور ابلیس کو جو ہے وہ قید کر دیا جائے گا 1000 سال کے لیے، لیکن بعد میں پھر ابلیس بھی آگ کی جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ اور اس کا لکھا ہے کہ اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسا تیزی کے وقت آفتاب، جس طرح متی 17ویں باب میں لکھا ہے کہ جب وہاں پر کھڑے تھے تو یسوع مسیح کی شکل بدل گئی اور اس کا چہرہ آفتاب کی مانند چمکنے لگا، اور خداوند کی یہ جلال کی بات ہے، لیکن صرف خداوند کا چہرہ جو ہے وہ آفتاب کی مانند نہیں چمکے گا، بلکہ دانیل کی کتاب میں اگر ہم دیکھیں، اور اگر ہم دانیل کتاب 12ویں باب میں جائیں، اور لکھا ہے اس کی دوسری آیت میں، جو خاک میں سو رہے ہیں ان میں سے بتیرے جاگ اٹھیں گے، اور بعض حیات ابدی کے لیے اور بعض ذلت اور رسوائی اور ذلت ابدی کے لیے، اور اہل دانش نور فلک کی مانند چمکیں گے۔ ہماری بات ہو رہی ہے، جن کی کوشش سے بتیرے صادق ہوگے، ستاروں کی مانند عبدالعباد جو ہے وہ چمکتے رہیں گے۔ قضات کی کتاب میں اگر ہم جائیں، بک آف ججز، قضات کی کتاب، اور اس کا 5ویں باب کی 31ویں آیت میں ہم دیکھیں گے، لکھا ہے کہ اے خداوند تیرے سب دشمن ایسے ہی ہلاک ہو جائیں، لیکن اس کے پیار کرنے والے یعنی میں اور آپ آفتاب کی مانند ہوں گے جب وہ آب و تاب کے ساتھ طلوع ہوتا ہے۔ تو یعنی ہم جب خداوند کے حضور میں جب جائیں گے تو ہم آفتاب کی مانند چمکیں گے، ہم سورج کی مانند چمکیں گے۔ متی کی انجیل اس کے 13ویں باب میں میرے ساتھ دیکھیں، اور اس کی 42ویں آیت لکھا ہے کہ بلکہ 41ویں آیت ہے، ابن آدم اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور سب ٹھوکر کھلانے والی چیزوں اور بدکاروں کو اس کی بادشاہی سے جمع کریں گے، اور ان کو آگ کی بھٹی میں، اس کی آنکھیں آگ کی مانند ہے، یہ اس کا ذکر ہے، آگ کی بھٹی میں ڈال دیں گے، وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ اس وقت راست بال یعنی کہ وہ جو ایمان لے کر آئے، یعنی آپ اور میں، اپنے باپ کی بادشاہی میں آفتاب کی مانند چمکیں گے، سورج کی مانند چمکیں گے، جس طرح یسوع مسیح کا چہرہ جو ہے وہ آفتاب کی مانند ہے، سورج کی مانند ہے، اور وہ جلال سے بھرا ہوا ہے۔ یہ جو پہچان ہے، یہ جو نشان ہے، یسوع مسیح کی گلوریفائڈ باڈی کا نشان ہے،
जिस तरह का, जैसा कि करंथियों 15वें बाब में लिखा है, पहला करंथियों, कि जिस तरह पहला आदम खाकी था उस तरह के और भी होंगे, यानी कि जैसे अभी आप और मैं हैं, और जिस तरह दूसरा आदम रूहानी हुआ उस तरह हम भी रूहानी होंगे, गैर फानी होंगे। जिस तरह आप और मैं जब बादशाही में आएंगे तो हम भी चमकेंगे। और यही रीजन था कि जब आदम और हव्वा वहां पर बाग अदन में थे और नंगे थे तो शर्माते ना थे, क्योंकि उनकी जो बॉडीज थी वो नूर के साथ सराउंडेड थी, उनकी बदनों से नूर निकलता था। आप ये देखें कि 40 दिन तक मूसा पहाड़ पर खुदा के साथ रहा तो उसका चेहरा चमकना शुरू हो गया 40 दिन में ही, और वो इतना ज्यादा कि लोग उस पर निगाह ना कर सके, और उसने अपने चेहरे की चमक छुपाने के लिए अपने मुंह पर निकाब लगा लिया। लेकिन आदम और हवा जो कि हमेशा खुदा की हुजूरी में रहते थे, उनके बदनों से कितना जलाल नक्स होता होगा। यही वजह थी कि वो एक दूसरे का नंगापन ना देख सकते थे। लेकिन जैसे ही उन्होंने गुनाह किया, वो जो नूर था उनके अंदर से गायब हो गया, और एकदम जब वो नूर छट गया, जब वो नूर हट गया, तो फिर उनको एक दूसरे का नंगापन नजर आया। उससे पहले तो उनको नजर ही नहीं आता था, क्योंकि जलाल इतना उनको घेरे हुए था। तो यही रीजन है कि हम नूर के फर्जंद हैं, हम खुदावंद के बेटे और बेटियां हैं। और जिस तरह वो आफ्ताब की माने चमकता है, जिस तरह चांद जो है वो सूरज की रोशनी को लेकर जो है वो अपनी रोशनी मुनक्स करते हैं, जिस तरह वो दुनिया का नूर है, हम भी दुनिया का नूर है। हम उसकी रोशनी को मुनक्स करेंगे। जब मसीह हमारे अंदर होगा तो हम भी आफ्ताब की मानत चमकेंगे जैसे कि उसका चेहरा चमकता है, और हमें भी जलाली बदन मिलेगा। लेकिन किन को? जो तौबा करेंगे, ईमान लेकर आएंगे, उसकी आमद के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। मैं इतनी देर से ये जो बोल रहा हूँ ये सिर्फ इसीलिए है कि आप और मैं अपनी जिंदगियां बचा लें, हम खुदावंद के घर में दाखिल हो जाएंगे। और लिखा है कि जब उसने इतना बड़ा जलाल देखा खुदा का, तो लिखा है कि जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा, और उसने ये कहकर अपना दाहिना हाथ रखा, मुझ पर रखा, खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर और जिंदा हूँ। मैं मर गया था, देख अब्दुल अब्बास जिंदा रहूंगा, और मौत और आलम रवा की कुंजियाँ मेरे पास हैं। बस जो बातें तूने देखी और जो हैं और जो उनके बाद होने वाली, इन सबको लिख ले। यानी उन 7 सितारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दाहिने हाथ में देखा था, और उनके 7 चिरागदानों का। वो 7 सितारे तो 7 कलीसियाएं के फरिश्ते हैं, और 7 चिरागदान 7 कलीसियाएं हैं। बाब का आखिर होता है पहले चैप्टर का। तो ये हुआ कि स्टोरी ऐसे है कि यूहन्ना ने जब इतना जलाल देखा, इतना ग्लोरीफाइड जो है वो कह लें कि मंजर देखा, तो उसकी सकत ना रही। जिस तरह दानियल ने इतना ग्लोरीफाइड मंजर देखा है दानियल किताब 10वें बाब में, तो लिखा है कि वो भी मुर्दा सा होकर गिर पड़ा। और भी बाइबल में मिसालें हैं कि जब खुदा उनके जलाल को कोई देखता है, तो यूहन्ना हालांकि इतना पाक और रास्तबाज आदमी था, लेकिन उससे बर्दाश्त ना हो सका। और यही चीज़ थी कि जब मूसा ने कहा कि मैं तेरा जलाल देखना चाहता हूँ, तो खुदा ने मूसा कहा था कि तू जिंदा नहीं रह सकेगा अगर तू मुझे वाकई फुल जलाल में देख ले। और लिखा है कि जब वहाँ पर मुर्दा सा होकर गिर पड़ा, तो खुदा यीशु मसीह ने यूहन्ना को टच किया और यूहन्ना को तकवीत दी। ये वही यीशु था जिसके साथ यूहन्ना जो है वो 12 रसूलों में से एक यूहन्ना भी था। लेकिन तब जो है खुदावंद ने अपने जलाल को पर्दा में रखा हुआ था और असल जलाल नहीं दिखाया था। ये वही था। लेकिन जब उसने असल जलाल में खुदावंद को फुल ग्लोरी में देखा, तो ही कुडंट सर्वाइव, ही कुडंट बेयर इट। और फिर खुदावंद ने उसको कहा कि मैं ही अव्वल और आखिर हूँ। अगेन वही बात है, आई एम द बिगिनिंग, आई एम द एंड। दुनिया में इतने मज़ाहब हैं, कोई भी शख्स, कोई भी मज़हब का जो करता धरता है, कोई भी माबूद, कोई भी नबी ये दावा नहीं करता कि मैं ही अव्वल और आखिर हूँ। सिर्फ खुदा की ज़ात है जो कि ये दावा कर सकती है, चाहे वो इस्लाम का हो, सिख का हो, हिंदू का हो, बुद्ध मत का हो। कोई भी नबी, कोई भी पैगंबर ये दावा नहीं कर सके। लेकिन यीशु ने कहा कि मैं अव्वल और आखिर हूँ। बहुत सारे लोग जो कहते हैं कि बाइबल में कहाँ पर खुदा, यीशु मसीह ने कहा कि मैं खुदा हूँ, तो मेरे भाई, मेरे अजीज, ये इससे बड़ा गवाही आपके लिए क्या है? मैं जिंदा हूँ, मैं मर गया था, और खुदावन ने अपनी गवाही दी कि आई वाज द वन हु डाइड बट नाउ आई एम अलाइव, और अब्दुल अब्बास जिंदा रहूंगा। जैसा पहला करंथियों 15वें बाब में लिखा है कि वो जी उठने वालों में पहला उठा और पहला फल हुआ। और फिर लिखा है कि मौत और आलम अरवा की कुंजियां मेरे पास हैं। तो अगर तो मौत का इख्तियार खुदावंद के पास है, आलम अरवा का इख्तियार खुदावंद के पास है, तो मेरे अजीज़ों हमें किसके पास आना चाहिए? हमें खुदावंद के पास आना चाहिए। जिस तरह यूहन्ना की इंजील में हम जब जाते हैं, तो लिखा है उसके 13वें बाब में, उसकी 16वीं आयत में, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए।
کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلے سے نجات پائے۔ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، یعنی وہ آلریڈی کنڈیمڈ ہے، کیونکہ وہ خدا کے بیٹے پر ایمان نہ لے کر آیا۔ پھر جب ہم یوحنا کی انجیل میں آگے جا کر پڑھتے رہتے ہیں تو یوحنا کی انجیل اس کے 5ویں باب میں دیکھیں تو لکھا ہے اس کی 42ویں آیت میں، یسوع نے کہا میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جو میرا کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس میں ہے، اس پر سزا کا حکم نہیں ہے، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ وہ وقت آتا ہے بلکہ ابھی ہے کہ مردے خدا کے بیٹے کی آواز، کسی پیغمبر کی، کسی بابے کی، کسی پیر کی، کسی جو ہے وہ سائیں کی آواز نہیں سنیں گے، کسی بھگوان کی آواز نہیں سنیں گے۔ لکھا ہے کہ جو خدا کے بیٹے یسوع المسیح ناصری کی آواز سنیں گے وہ زندہ ہو جائیں گے، اور لکھا ہے کہ وہ سنیں گے اور وہ جئیں گے، کیونکہ جس طرح باپ اپنے آپ میں زندگی رکھتا ہے اسی طرح اس نے بیٹے کو بھی یہ اختیار بخشا کہ وہ اپنے آپ میں زندگی رکھے۔ اور لکھا ہے کہ اس سے عدالت کرنے کا بھی اختیار بخشا، اس لیے کہ وہ آدم زاد یعنی ابن آدم ہے، اور اس سے تعجب نہ کرو کیونکہ وہ وقت آتا ہے کہ جتنے قبروں میں ہیں اس کی آواز سن کر نکلیں گے، جنہوں نے نیکی کی ہے زندگی کی قیامت کے واسطے، جنہوں نے بدی کی ہے سزا کی قیامت کے واسطے، کیونکہ اس کی آواز جو ہے وہ پاک ہے اور وہ جنگلوں کو چیر دیتی ہے، وہ بیابان کو جو ہے وہ فنا کر دیتی ہے، اس کی آواز جو ہے وہ آگ کے شعلوں کو چیرتی ہے، اس کی آنکھیں آگ کے شعلوں کی مانند پاک ہیں جو کہ بھسم کر دیتی ہیں، اس کے منہ سے نکلی ہوئی تلوار خدا کا کلام ہے جو کبھی واپس نہیں لوٹتا، اور وہ جو خدا کا کاہن سردار کاہن ہے خود خدا ہے جو کہ برہ بھی ہے، وہ ہمارے لیے آسمانوں کے آسمان میں خدمت کرتا ہے، ہماری شفایت کرتا ہے، اور وہ جو عدالت کرنے کو ہے، اور جس نے ہمارے لیے توبہ کا جو ہے وہ سامان کیا ہے، اور جس کا چہرہ آفتاب کی مانند چمکتا ہے تاکہ ہم بھی اس جیسے آفتاب کی مانند چمکنے لگیں، ہم بھی اس جیسے نور ہو جائیں۔ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں اس کے پاس ہیں، کوئی شخص آپ کو گارنٹی نہیں دے سکتا، صرف مسیح کی ذات ہے جس نے یہ گارنٹی دی ہے کہ میں تمہیں بچاؤں گا۔ میرے پاس عالم ارواح یعنی کہ جو اسپرٹس کا جو عالم ہے، یعنی کہ جہنم یا فردوس جو جنت ہے، اس کی اختیار یا کنجیاں میرے پاس ہیں۔ تو میرے عزیزو، ہی ہیز دا رائٹ، سو اگر اس کے پاس اختیار ہے تو اس کے پاس آ جائیں۔ اور اگر آپ کو یقین نہیں ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، جنت میں جا رہے ہیں کہ جہنم میں جا رہے ہیں، تو مسیح کے پاس آ جائیں، آج آپ کے لیے وقت ہے۔ آپ مسلمان ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، کچھ بھی ہیں، ایون کہ آپ کرسچن گھر میں پیدا ہوئے ہیں لیکن آج تک آپ نے کبھی اپنی زندگی خداوند کو نہیں دی، تو آج موقع ہے کہ آپ اپنی زندگی خداوند کو دیں اور یہ دعا کریں کہ آئے خداوند میرے پیچھے آپ یہ دہرا سکتے ہیں، اگر آپ یہ ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں تو آپ یہ دعا لکھ سکتے ہیں، اس کو بار بار دہرا سکتے ہیں کہ آئے خداوند میں گناہ گار ہوں، آئے خداوند میں نے اپنی زندگی میں بہت گناہ کیے ہیں اور میں پریشان ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ میرا کچھ بھی نہیں ہونے والا، میں جہنم میں جا رہا ہوں، اور مجھے آج معلوم ہوا کہ صرف تو ہی ہے جو بچا سکتا ہے۔ خداوند میں یہ ایمان رکھتا ہوں کہ یسوع المسیح ناصری یاوہ پاک خدا کہ تو جو تھا، جو ہے، جو آنے والا ہے، تو ہی الفا اور اومیگا، اول اور آخر، ابتدا اور انتہا ہے۔ تو جو مر گیا تھا زندہ ہوا اور عبدالآباد تک زندہ ہے، تو نے میرے گناہوں کی خاطر صلیب پر جان دی اور اپنے آپ کو جو ہے وہ کفارہ کے طور پر پیش کیا۔ میں آج تیرا کفارہ اپنے دل میں لیتا اور لیتی ہوں، اور میں اپنی زندگی آج تجھے دیتی ہوں۔ میں اپنے تمام گناہوں کو، اپنی ساری زندگی کو تیری صلیب کے نیچے تیرے قدموں میں لا کر رکھ دیتی ہوں۔ اور اے خداوند تو مجھے بچا، مجھے نجات دے اور مجھے شفا دے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ تیرے ہی لہو کے باعث میں نے نجات پائی ہے، سو میں تیری صلیب، تیرے مرنے اور جی اٹھنے پر اور تیری بادشاہی پر ایمان لے کر آتا ہوں۔ آج سے میں گناہ گار نہیں رہا بلکہ میں تجھ میں زندہ، اور میں جانتا ہوں کہ تو ہی ہے جو موت اور عالم ارواح پر اختیار رکھتا ہے۔ سو جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد رکھنا، مجھے وہ جلالی بدن دینا، اور میری عدالت جو ہے میں تیرے ہاتھ میں سونپتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح کا شکر ہے، اس کے نام کی تعریف ہو، آمین۔ سو یہ دعا اگر آپ کریں گے تو آپ کی زندگی جو ہے وہ بچ جائے گی، لیکن یہ صرف یہ دعا کرنا جو ہے وہ کافی نہیں ہے، بلکہ اس وقت سے لے کر پھر دین جب آپ کی زندگی بچ جائے تو آپ کو خدا کے حکموں پر عمل کرنا ہے۔ نجات تو ہم نے پا لی دعا کے باعث، لیکن ہم نجات یافتہ زندگی میں جب تک خدا کے حکموں پر عمل نہیں کریں گے، جب تک خدا کی راہوں پر نہیں چلیں گے،
उसके लायक नहीं बनेंगे, अपनी ज़िंदगियों से खुदा के जलाल को नहीं दिखाएंगे, अपने आप को उसकी आमद के लिए तैयार नहीं करेंगे, तो क्या फ़ायदा हमारी दुआओं का, क्या फ़ायदा हमारे हदियों का, क्या फ़ायदा हमारी आवाज़ों का, बुलंद आवाज़ में ऊंचे ऊंचे गीत गाने का, चर्च में आगे आगे बैठने का या पीछे बैठने का, हर संडे या सब्बत को चर्च जाने का। अगर हम सारा कुछ कर रहे हैं लेकिन अपनी ज़िंदगी का नुकसान कर लें तो क्या फ़ायदा। तो यीशु की आमद बड़ी करीब है, अपने आप को तैयार कर लें, अपने आप को यीशु की आमद के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार कर लें। आज हमने मुकाशफा की किताब का पहला चैप्टर जो है उसको फिनिश किया है। पहले प्रोग्राम में आपने पहली 7 आयात देखी, दूसरे प्रोग्राम में हमने आज वाले प्रोग्राम में बाकी मानदा आयात को आपके सामने पेश किया। अगेन मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अगर आपको इन प्रोग्राम्स के वसीला से बरकत मिलती है, अगर आप की ज़िंदगी में तब्दीली आ रही है, अगर आपको लगता है कि ये प्रोग्राम दूसरे लोगों की ज़िंदगी में तब्दीली ला सकते हैं या बरकत का बायस बनते हैं, तो आप हमारे साथ खड़े हों, इस खिदमत में हमारा साथ दें, हमारे हाथों को मजबूत करें, अपनी दुआओं के वसीला से, अपनी दायकियों के वसीला से, अपने हदियों नजरानों के वसीला से हमारे साथ शामिल हों और खड़े हों, ताकि हम मिलजुल कर खुदा का ये कलाम दिलेरी और ईमानदारी के साथ खुदा के लोगों तक पहुंचा सकें। मेरा ईमेल आईडी है tehseen.gul@gmail.com। इस पर आप मुझे राब्ता करें and tell me how you can support us. Even if you want to become a prayer partner, अगर हम आप हमारे साथ दुआइया जो है वो पार्टनर बनना चाहते हैं, खुदा के सूरमा के तौर पर खड़े होना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। और अगर आपको खुदा आपके दिल में डाले कि आप और ज़्यादा इस खिदमत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहते हैं, तो आप वो भी कर सकते हैं। आप कलाम सीखें और सिखाएं, यही ऐन इबादत है, यही सच्ची और अच्छी कुर्बानी है जो कि पाक और खुदा उनको पसंदीदा है। सो यीशु की आमद बड़ी करीब है। यही मैं कहूँगा कि मिलने जुलने से बाज ना आए, कलाम को सीखने से बाज ना आए। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। आमीन। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू।